قابل احترام بزرگوں اور دوستوں، پیارے سامعین، پیارے ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے، آج کی یہ پوری گفتگو ایک مرتبہ آپ حضرات توجہ کے ساتھ، دل جمعی کے ساتھ تھوڑا سا وقت نکال کر ضرور سماعت کر لیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ حضرات کے علم میں اضافہ بھی ہوگا اور سننے میں آپ کو لطف بھی آئے گا۔ آج کے گفتگو کا عنوان ہے مرید ایسے کہ پیر بھی ناز کریں۔ اب آپ کے ذہن میں عنوان کو سننے کے بعد یہ بات آ رہی ہوگی کہ کون ہے ایسے مرید جن پر ان کے پیروں کو ناز تھا۔ تو دنیا میں ہر ایک سنی مسلمان تقریباً کسی نہ کسی شیخ سے مرید ہے، اور جو مرید نہیں ہے وہ مرید ہو جائیں گے۔ لیکن ہم اور آپ ایسے مرید ہوتے ہیں کہ ہمیں اپنے پیروں پر ناز ہوتا ہے، اپنے پیروں پر فخر ہوتا ہے۔ لیکن کچھ مرید دنیا میں ایسے بھی گزرے ہیں جن پر ان کے پیروں کو ناز تھا۔ جی ہاں، اب آپ تمامی حضرات کے سامنے میں چند نام پیش کرنے جا رہا ہوں، ان شخصیات کا، ان بزرگوں کا، ان اللہ کے ولیوں کا، ان اکابرین کا، ان علماء ربانین کا جن پر ان کے پیروں کو ناز تھا۔ جی ہاں، ان میں سب سے پہلا نام خواجاؤں کے خواجہ، ہندوستان کے راجا، ہند الولی، عطائے رسول، حضرت سید معین الدین المعروف حضرت خواجہ غریب نواز چشتی رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے۔ آپ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالی عنہ کے مرید تھے اور خلیفہ تھے، مگر آپ ایسے مرید اور خلیفہ تھے کہ آپ کے پیر، آپ کے مرشد، آپ کے مربی کہا کرتے تھے، کیا کہتے تھے؟ عبارت سماعت کیجیے۔ میرات الاسرار صفحہ نمبر 595، مصنف ہے شیخ عبد الرحمن چشتی علیہ الرحمہ، کتاب چھپی ہے مکتبہ جامع نور دہلی سے، اشاعت ہے 1997 عیسوی۔ کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رضی اللہ تعالی عنہ کے پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارونی چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ اکثر فرمایا کرتے تھے کہ ہمارا معین الدین اللہ تعالی کا محبوب ہے، اور مجھے اپنے مرید پر فخر ہے۔ سبحان اللہ! یہ ہے غریب نواز۔ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو وہ مقام اور وہ مرتبہ عطا کیا کہ ہندوستان میں ولایت آپ کے در سے تقسیم ہوتی ہے، الحمدللہ۔ اسی طرح ایک اللہ کے بہت بڑے ولی ہیں جن کا نام غالباً آپ جانتے ہوں، کیونکہ
पूरी दुनिया में ये नाम मारूफ है, मशहूर है, और अल्लाह के बहुत बड़े वली हैं, बहुत बड़ी शख्सियत है। अगर आप नहीं जानते हैं तो सुन लीजिए। उनका नाम है अश-शैखुल कबीर, शैखुल इस्लाम, हज़रत मखदूम सैयद बहाउद्दीन अबू मुहम्मद ज़करिया अल असदी अल हाशमी। इन्हीं को जिस मारूफ नाम से लोग जानते हैं वो नाम है हज़रत शेख बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी सुहरवर्दी रदी अल्लाह ताला अन्हु। आप हाफिज़ हैं, आप कारी हैं, आप मुहद्दिस हैं, आप मुफस्सिर हैं, आलिम हैं, फाजिल हैं, आरिफ हैं, वली कामिल हैं और लाखों लोगों के मुर्शिद हैं, पीर हैं। हज़रत शेखुश्शयूख अबू हफ्स शहाबुद्दीन सुहरवर्दी के खलीफा हैं और 7वीं सदी के मुजद्दिद भी हैं। ज़ाहिरी उलूम व फ़नून में आप यकताए रोज़गार हैं। आपका मज़ार मुबारक शहर मुबारक मुल्तान शरीफ में मौजूद है। उनके एक मुरीद थे। अब सुनिएगा, इतने बड़े आरिफ बिल्ला, वली कामिल, लाखों लोगों के मुर्शिद और मुरब्बी और पीर, मगर इनको अपने एक मुरीद पर नाज था। और नाज था तो कैसा था, और अपने उस मुरीद के बारे में ये क्या कहते थे, ज़रा गौर से सुनिएगा। चुनांचे किताब में लिखा है कि इनके एक मुरीद थे, उनका नाम था हज़रत ख्वाजा हसन अफ़गानी सुहरवर्दी रदी अल्लाह अन्हु, जो साहिब विलायत और निहायत बुज़ुर्ग थे। हज़रत शेख बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी सुहरवर्दी रदी अल्लाह अन्हु अपने इस मुरीद के बारे में, यानी हज़रत ख्वाजा हसन अफ़गानी सुहरवर्दी के बारे में फरमाया करते थे। अब जुमला गौर से सुनिएगा। यह ऐसा जुमला है, गालिबन आपने बार बार सुना होगा, मगर इनके बारे में नहीं सुना होगा। सुनिए, कहते हैं कि हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी सुहरवर्दी रदी अल्लाह अन्हु अपने मुरीद हज़रत ख्वाजा हसन अफ़गानी सुहरवर्दी रदी अल्लाह अन्हु के बारे में फरमाया करते थे, अगर क़यामत को मुझसे पूछा जाएगा कि हमारी बारगाह में क्या लाया है। आपको लग रहा है ना कि ऐसा जुमला आपने कहीं सुना है। तो कहते हैं कि हज़रत ज़करिया मुल्तानी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने मुरीद हज़रत ख्वाजा हसन अफ़गानी सुहरवर्दी रदी अल्लाह ताला अन्हु से मुताल्लिक़ फरमाया करते थे और कहा करते थे कि अगर क़यामत को मुझसे पूछा जाएगा कि हमारी बारगाह में क्या लाया है, तो मैं कहूँगा कि हसन अफ़गान को लाया हूँ। बोल दीजिए सुभान अल्लाह। ये देख रहे हैं, इतने बड़े वली कामिल, लाखों लोगों के मुर्शिद और पीर, खुद आरिफ बिल्ला, जिनके न इल्म का जवाब है, न तक़वे का जवाब है, और न जलवत का जवाब है, न खलवत का जवाब है, पूरी दुनिया में शोहरा है, मगर ऐसे पीर अपने मुरीद पर नाज करते हैं और कहते हैं कि अगर क़यामत में मुझसे पूछा जाएगा कि मेरी बारगाह में क्या लाया है, तो कहते हैं मैं अपने मुरीद
हसन अफगान को पेश कर दूंगा और कहूँगा कि मैं हसन अफगान को लाया हूँ। सुबहान अल्लाह। ये कहाँ लिखा हुआ है? किताब का नाम है फवाइदुल फवाद, यानी जिसका तर्जमा है और तर्जमा भी किया गया है, जिसको मलफूजात हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया चिश्ती रदी अल्लाह ताला अन्हु भी कहा जाता है। हिस्सा अव्वल है, सफ़ा नंबर 18 है, यानी 18 है, और इसका उन्वान जो है वो हुजूर इमाम के बारे में। किताब छपी है शब्बीर बिरादर्स उर्दू बाज़ार लाहौर से। तो आप देख रहे हैं कैसे कैसे लोग गुजरे हैं, कैसे कैसे मुरीद गुजरे हैं, जिनको वो मकाम हासिल था कि उनके पीर उन पर दुनिया में भी नाज करते हैं और आखिरत में भी नाज करेंगे। अल्लाह अल्लाह। इसी तरह आप देखें, कौन नहीं जानता दिल्ली के सुल्तान को, यानी हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया को, यानी हज़रत महबूब इलाही चिश्ती रदी अल्लाह ताला अन्हु को। उनके मुरीदों में एक अखस्सुल ख़ास मुरीद हैं और उनको भी पूरी दुनिया जानती है। उनका नाम है हज़रत नसीरुद्दीन चिराग देहलवी चिश्ती रदी अल्लाह ताला अन्हु। अब गौर से सुनिएगा, पीर का नाम क्या है? हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया चिश्ती अलमारूफ हज़रत महबूब इलाही चिश्ती रदी अल्लाह ताला अन्हु। आप में से बहुत सारे लोग इनके मज़ार पर हाज़री भी दिए होंगे और इनके बारे में बहुत सारी बातें आप लोगों ने सुना भी होगा। पूरे हिंदुस्तान में इनका शोहरा है और चर्चा है, और हिंदुस्तान का हर एक सुन्नी मुसलमान इनको चाहता है, इनको मानता है और इनके दरबार में हाज़री देने की तमन्नाएं रखता है। माशाअल्लाह। तो पीर है हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया अलमारूफ हज़रत ख्वाजा महबूब इलाही चिश्ती रदी अल्लाह ताला अन्हु। इनके मुरीद हैं, इनके भी लाखों मुरीद थे, मगर उनमें एक अखस्सुल ख़ास मुरीद थे। उनका नाम था हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग देहलवी चिश्ती रदी अल्लाह ताला अन्हु। शायद इनके मज़ार पे भी आप लोग गए होंगे माशाअल्लाह। तो अब सुनिए, हज़रत नसीरुद्दीन चिराग देहलवी चिश्ती रदी अल्लाह अन्हु और हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया चिश्ती रदी अल्लाह ताला अन्हु को अपने इस मुरीद पर, यानी हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया को हज़रत नसीरुद्दीन चिराग देहलवी पर ऐसा नाज था कि फरमाते थे। अब गौर से सुनिएगा, जुमला सुनिएगा, क्या फरमाते थे? हज़रत नसीरुद्दीन चिराग देहलवी के बारे में, जो मुरीद थे हज़रत महबूब इलाही के, और हज़रत महबूब इलाही अपने मुरीद हज़रत नसीरुद्दीन चिराग देहलवी के बारे में क्या फरमाते थे? गौर से सुनिएगा। फरमाते थे, अगर क़यामत के दिन मुझसे पूछा गया कि निज़ामुद्दीन मेरे लिए दुनिया से क्या लाए हो, अल्लाह अल्लाह, कहते हैं कि अगर मुझसे क़यामत के दिन पूछा गया कि निज़ामुद्दीन मेरे लिए दुनिया से क्या लाए हो, तो मैं नसीरुद्दीन चिराग देहली को खुदा के हुजूर में पेश करूँगा कि ऐ खुदा, तेरे लिए ये तोहफ़ा लाया हूँ। बोल दीजिए सुभान अल्लाह। ये है हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया, यानी हज़रत महबूब इलाही के मुरीद हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग देहलवी चिश्ती रदी अल्लाह ताला अन्हु। ना पीर का जवाब है, ना मुरीद का जवाब है,
اور مرید ایسے ہیں کہ ان کو قیامت کے دن رب کے حضور، اللہ کے حضور، خدا کے حضور حضرت نظام الدین اولیاء کہتے ہیں کہ اگر مجھ سے پوچھا گیا کہ میرے لیے کیا لائے ہو تو میں نصیر الدین چراغ دہلی کو پیش کر دوں گا اور کہوں گا کہ میں نصیر الدین چراغ دہلی کو لایا ہوں۔ اللہ اللہ، یہ کس کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ تو کتاب کا نام نوٹ کر لیجئے، کتاب کا نام ہے قطب الاولیاء، صفحہ نمبر 12 سے لے کر 13 تک یہ بات آپ کو مل جائے گی۔ اور یہ بحوالہ ایک اور کتاب ہے حیات اولیاء کالپی، صفحہ نمبر 47 ہے۔ کتاب چھپی ہے اراکین دارالعلوم محمدیہ کالپی شریف نے اس کتاب کو جو ہے نشر کیا ہے، ناشر ہیں وہ۔ اب آگے بڑھیے، دیکھیے حضرت مخدوم اشرف سمنانی کو کون نہیں جانتا؟ تارک السلطنت، محبوب یزدانی، سلطان ابن سلطان، سردار سلسلہ چشتیہ، پوری دنیا کا سیر آپ نے فرمایا اور پوری دنیا میں سلسلہ چشتیہ کو آپ نے پہنچایا۔ اللہ اللہ، کوئی جواب نہیں آپ کا۔ عالم بھی ہے، فاضل بھی ہے، مفتی بھی ہے، مفسر بھی ہے، محدث بھی ہے، قاری بھی ہے، حافظ بھی ہے، بلکہ 7 قرأتوں میں آپ نے حفظ قرآن کیا۔ اللہ اللہ، آپ کے علم کا کوئی جواب نہیں ہے۔ اور آپ کے علم کو سمجھنا ہے، پڑھنا ہے تو لطائف اشرفی کا مکمل ایک مرتبہ مطالعہ آپ حضرات ضرور کر لیجئے۔ تو پوری دنیا حضرت مخدوم سمنانی کو جانتی ہے اور پہچانتی ہے اور مانتی ہے۔ پوری دنیا میں آپ کی ولایت کا ڈنکا بج رہا ہے، ان کو کون نہیں جانتا؟ اب سنیے، تو حضرت سید مخدوم اشرف سمنانی چشتی، یہ بھی چشتی بزرگ ہے الحمدللہ، ان کے بھی لاکھوں مرید ہیں، لیکن آپ کے 2 بہت ہی خاص مرید تھے۔ ان میں ایک مرید کا نام ہے مخدوم الافاق، حاجی الحرمین، حضرت سید عبد الرزاق ابن سید عبد الغفور جیلانی، یعنی سید عبد الرزاق جن کو حضرت نور العین رضی اللہ عنہ اشرفی چشتی بھی کہا جاتا ہے، جن کا مزار مخدوم پاک کے مزار کے بالکل جسٹ قریب میں ہے، یعنی مخدوم پاک کا مزار اور حضرت نور العین کا مزار بالکل جو ہے قریب قریب ہے۔ جب مخدوم پاک کے مزار پہ آپ جائیں گے تو جب آپ اندر داخل ہوں گے تو وہاں 2 مزار دکھے گا، ایک مزار مخدوم پاک کا ہے اور دوسرا مزار حضرت سید عبد الرزاق نور العین اشرفی چشتی جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے، جو مخدوم پاک کے جو ہے جانشین ہیں۔ اور انہی سے سلسلہ اشرفیہ کے سادات کا سلسلہ چلا ہے اور وہ جیلانی سید ہیں۔ بہرحال تو یہ مخدوم پاک کے خاص سم خاص مرید تھے۔ اور ایک مرید تھے مخدوم پاک کے، ان کا نام ہے حضرت شیخ الکبیر العباسی اشرفی چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو مخدوم پاک کے 2 مرید تھے۔ مرید تو ویسے بہت سارے تھے، لاکھوں میں تھے، بہت سارے غیر مسلموں کو آپ نے کلمہ پڑھایا ہے ماشاءاللہ مخدوم پاک نے، لاکھوں لوگ آپ کی تبلیغ اور ارشاد سے جو ہے راہ حق پر آئے ہیں۔ آپ کی ولایت کا جواب نہیں ہے، آپ کی تبلیغ کا جواب نہیں ہے، اور آپ تو ماشاءاللہ اپنے وقت میں اپنے دور کے مجدد تھے ماشاءاللہ۔ تو ان کے مرید تھے حضرت
سید عبد الرزاق نور العین رضی اللہ عنہ اور حضرت شیخ الکبیر العباسی اشرفی چشتی رضی اللہ عنہ. تو ان دونوں کے بارے میں حضرت مخدوم پاک کیا فرماتے تھے، تھوڑا غور سے سنیے. فرماتے تھے کہ ایک شب غیب سے فقیر کو الہام ہوا. حضرت مخدوم پاک فرماتے تھے کہ ایک شب غیب سے فقیر کو الہام ہوا کہ اے اشرف، دنیا میں سب سے بڑھ کر تم کو کون نعمت ہم نے دی ہے؟ میں نے عرض کیا کہ الہی، کچھ نعمتیں بے حد تو نے مجھ کو عطا کیا ہے، لیکن شکرانہ 4 نعمتوں کا ادا نہیں کر سکتا، اور قیامت کے دن بھی انہی 4 نعمتوں پر مجھ کو فخر ہوگا. اب فرماتے ہیں ایک نعمت جو سب سے بڑی ہے وہ یہ ہے کہ مجھ کو اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں پیدا کیا. یہ ایسی نعمت ہے کہ اس نعمت پر مجھے دنیا میں بھی ناز ہے اور آخرت میں بھی ناز ہوگا. مجھے دنیا میں بھی فخر ہے اور آخرت میں بھی فخر ہوگا کہ میں اولاد مصطفیٰ ہوں. بول دیجئے سبحان اللہ. پھر مخدوم پاک فرماتے ہیں دوسری جو نعمت ہے جس پر مجھے دنیا میں بھی ناز ہے، دنیا میں بھی فخر ہے اور آخرت پر بھی ناز ہوگا اور آخرت میں بھی فخر ہوگا، وہ دوسری نعمت یہ ہے کہ شرف ملازمت اور حصول ارادت و بیعت حضرت شیخ علاء الحق والدین سے مجھ کو مشرف فرمایا. اللہ اللہ. مخدوم پاک فرماتے ہیں کہ دوسری نعمت جو مجھے ملی ہے وہ یہ کہ میں شیخ علاء الحق والدین، شیخ علاء الحق پنڈوی چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرید ہوں. تو مجھے اس پر ناز ہے، مجھے اس پر فخر ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اللہ اللہ. اب تیسری بات جو آپ نے فرمایا کہ تیسری نعمت جو مجھ کو ملی ہے، جس پر مجھے دنیا میں بھی ناز ہے، دنیا میں بھی فخر ہے اور آخرت میں بھی فخر ہوگا، آخرت میں بھی ناز ہوگا، وہ کیا ہے کہ مجھ کو دولت معرفت اور وجدان نصیب کیا. معرفت کی جو دولت مجھے ملی ہے اس پر مجھے دنیا میں بھی ناز ہے، دنیا میں بھی فخر ہے، آخرت پر بھی ناز ہوگا اور آخرت میں بھی فخر ہوگا. اور چوتھی، یہ جو چوتھی نعمت ہے اسی کے بارے میں نے یہ ساری باتیں آپ کو سنائی. مخدوم پاک حضرت سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں چوتھی یہ کہ 2 موتی دریائے حقائق سے مجھ کو نصیب کیے، 2 گوہر، ایک فرزند نور العین، دوسرے شیخ الکبیر العباسی. تو گویا کہ مخدوم پاک نے فرمایا کہ یہ جو 2 مرید، یہ 2 موتی، یہ جو 2 فرزند مجھے عطا ہوا ہے، سید عبد الرزاق نور العین اور شیخ الکبیر العباسی، یہ 2 نعمت جو مرید کی شکل میں مجھے ملی ہے، یہ ایسی نعمت ہے کہ مجھے ان دونوں پر دنیا میں بھی ناز ہے، دنیا میں بھی فخر ہے اور آخرت پر بھی ناز ہوگا، آخرت پر بھی فخر ہوگا. یعنی یہ 2 ایسے مرید ہیں مخدوم پاک کے کہ مخدوم پاک کو اپنے ان دونوں مرید پر دنیا میں بھی ناز ہے اور آخرت پر بھی ناز ہوگا. الحمدللہ. یہ بات آپ کو کہاں پہ ملے گی؟ تو یہ بات آپ کو ملے گی صحائف اشرفی جلدوم صفحہ نمبر 69. اس کتاب کو نشر کیا ہے ادارہ فیضان اشرف دارالعلوم محمدیہ مینارہ مسجد ممبئی نے. اب اسی طرح آگے بڑھیں، تھوڑا اور سنتے ہیں کہ کیسے کیسے مرید گزرے ہیں.
ایک بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں جن کا مزار شریف کالپی شریف میں ہے۔ کالپی شریف کا آپ نے نام سنا ہوگا۔ تو کالپی شریف کے ایک بہت بڑے بزرگ ہیں جن کو قطب الاولیاء کہا جاتا ہے۔ تو قطب الاولیاء سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنے بڑے اللہ کے ولی ہیں، تبھی تو ان کو قطب الاولیاء کہا جا رہا ہے، اولیاء کا قطب کہا جا رہا ہے۔ ان کا نام تھا حضرت سید میر محمد کالپوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایک بات اور یاد رکھیے، یہ حضرت قطب الاولیاء حضرت سید میر محمد کالپوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلسلہ چشتیہ میں حضرت سید شاہ جمال اولیاء کوڑوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دستے حق پرست پر بیعت تھے۔ تو حضرت قطب الاولیاء سید میر محمد کالپوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں، اللہ کے بہت بڑے ولی ہیں، قطب الاولیاء ہیں، جن کا مزار کالپی شریف میں ہے۔ تو ان کے ایک مرید تھے، ویسے تو ان کے بھی بہت سارے مرید تھے، بہت سارے مرید تھے، ان کا بھی چرچا ہے پورے ہندوستان میں۔ تو آپ کے خلیفہ اجل تھے اور آپ کے مرید تھے کون؟ قطب الاقطاب حضرت شیخ محمد افضل الہ آبادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ علیہ رحمہ ہی کے متعلق حضرت سید محمد کالپوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، مرشد کون ہے، پیر کون ہے، مربی کون ہے؟ قطب الاولیاء حضرت میر محمد کالپوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان کے مرید کون ہیں؟ حضرت قطب الاقطاب حضرت شیخ محمد افضل الہ آبادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو حضرت قطب الاقطاب حضرت شیخ محمد افضل الہ آبادی علیہ رحمہ کے تعلق سے حضرت قطب الاولیاء سید میر محمد کالپوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، اگر خدا تعالی مجھ سے پوچھے گا کہ تو نے دنیا میں کیا حاصل کیا، آپ غور سے سنیے گا، کہتے ہیں کہ اگر خدا تعالی مجھ سے پوچھے گا کہ تم نے دنیا میں کیا حاصل کیا اور میرے لیے کیا تحفہ لایا، تو کہوں گا کہ شاہ افضل کو حاصل کیا اور تحفہ لایا۔ بولیے سبحان اللہ۔ دیکھ رہے ہیں، ایسے مرید ہیں، ایسے مرید ہیں کہ ان کا پیر ان پر ناز کرتا ہے۔ یہ بھی بات آپ کو کہاں ملے گی؟ یہ جو میں نے ابھی آپ کو سنایا، یہ بھی آپ کو کتاب قطب الاولیاء صفحہ نمبر 12 سے لے کر 13 تک آپ پڑھیں گے تو مل جائے گی۔ یہ بھی جو ہے بحوالہ، یعنی دوسری کتاب کا نام ہے حیات اولیاء کالپی صفحہ نمبر 47۔ اس کو جو نشر کیا ہے وہ اراکین دارالعلوم محمدیہ کالپی شریف نے۔ اب آگے بڑھیے۔ اسی طرح آپ نے مارہرہ شریف کا نام سنا ہوگا، خانقاہ مارہرہ شریف کا نام تو آپ نے سنا ہوگا۔ تو خانقاہ مارہرہ شریف میں بہت ساری شخصیات ہیں جن کا کوئی جواب نہیں ہے۔ ان شخصیات میں، ان اللہ کے برگزیدہ بندوں میں، اللہ کے ان ولیوں میں ایک بہت بڑا نام ہے حضرت سید شاہ آل احمد اچھے میاں مارہروی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ ان کے ایک مرید تھے جو بدایوں شریف کے تھے، خانقاہ بدایوں شریف کا بھی آپ نے نام سنا ہوگا۔
اور बदायूं शरीफ में भी बड़े बड़े अल्लाह के वली गुजरे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो उस मुरीद का नाम है हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल मजीद बदायूनी रदी अल्लाह ताला अन्हु। ये मुरीद किन के हैं? हज़रत सैयद शाह आले अहमद अच्छे मियाँ मारहरवी रदी अल्लाह ताला अन्हु के। तो अपने इस मुरीद से मुताल्लिक़ हज़रत सैयद शाह आले अहमद अच्छे मियाँ रदी अल्लाह ताला अन्हु को क्या जो है राय थी अपने मुताल्लिक़ और अपने इस मुरीद से मुताल्लिक़, वो आप गौर से समाअत कीजिए। फरमाते थे अगर इसी तरह आले अहमद से सवाल हुआ, किस तरह? ऊपर मैं बयान करके आया हूं, आप सुन चुके हैं। यानी हुजूर सैयद शाह आले अहमद अच्छे मियाँ मारहरवी रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं अगर इसी तरह आले अहमद से सवाल हुआ, यानी अगर हज़रत महबूब इलाही रदी अल्लाह ताला अन्हु की तरह क़यामत के दिन आले अहमद मारहरवी से भी सवाल हुआ कि ऐ आले अहमद तुम मेरे लिए क्या लाए हो, जैसा कि महबूब इलाही रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग देहलवी से मुताल्लिक़ जो बात इरशाद फरमाई है वो मैंने आपको सुना दिया है। तो हज़रत सैयद शाह आले अहमद अच्छे मियाँ मारहरवी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अगर हज़रत महबूब इलाही चिश्ती रदी अल्लाह ताला अन्हु के तरह क़यामत में मुझसे भी सवाल हुआ कि ऐ आले अहमद, ऐ आले अहमद तुम मेरे लिए क्या लाए हो, तो आले अहमद मौलवी अब्दुल मजीद बदायूनी को खुदा की जनाब में पेश कर देगा। देख रहे हैं आप, ऐसे मुरीद हैं कि पीर को अपने मुरीद पर नाज है। ये बात आपको कहाँ मिलेगी? ये बात आपको मिलेगी बरकाते मारहरा किताब का नाम सफ़ा नंबर 82। इसको लिखा है मौलाना तुफ़ैल अहमद सिद्दीकी बदायूनी ने। ये तबाह हुई है, तबाह बदायूं है और 2013 में, और इसका तबे अव्वल जो है ये लखनऊ से है 1913 में। इसी तरह एक मारहरा शरीफ के और बुज़ुर्ग हैं जिनको आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, और आप नहीं जानते हैं तो मुझसे सुन लीजिए। उनका नाम है हज़रत सैयद आले रसूल मारहरवी रदी अल्लाह ताला अन्हु। जो लोग आला हज़रत को जानते हैं वो ज़रूर इनको जानते होंगे, क्योंकि आला हज़रत के पीर मुर्शिद को लोग पहचानते हैं और उनको पढ़ते हैं। जब आला हज़रत का जवाब नहीं है तो फिर आला हज़रत के मुर्शिद का क्या जवाब होगा? तो मारहरा शरीफ के ये भी बुज़ुर्ग हैं, खानकाह मारहरा शरीफ। तो सैयद आले रसूल मारहरवी रदी अल्लाह ताला अन्हु के मुरीद बहुत सारे हैं। उनमें ख़ास सम ख़ास मुरीद हैं हज़रत इमाम अहले सुन्नत, इमाम इश्क मोहब्बत, मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान रदी अल्लाह ताला अन्हु। तो हज़रत सैयद शाह आले रसूल मारहरवी रदी अल्लाह ताला अन्हु अपने मुरीद इमाम अहले सुन्नत अशाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमा से मुताल्लिक़ क्या फरमाते थे? आपने इसको अक्सर सुन रखा है, लेकिन एक बार जुमला मुझसे भी समाअत कर लीजिए। तो आपके पीरो मुर्शिद हज़रत सैयद आले रसूल मारहरवी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते थे, एक फ़िक्र अरसा से
परेशान किए हुए थी, बिहम्दिल्लाह आज दूर हो गई। यानी वो फिक्र जो अरसा दराज से मुझे परेशान किए हुए थी वो आज दूर हो गई। क़यामत में जब अल्लाह ताला पूछेगा, ऐ आले रसूल हमारे लिए क्या लाया है। देख रहे हैं बुजुर्गों के अक़वाल को कि ये जो तसलसल चल रहा है, कई सारे बुजुर्गों ने ऐसे ही जो है अपने मुरीदों के ताल्लुक़ से कहा है और अपने किसी न किसी मुरीद पर जो है नाज किया है और उनको अपना सरमाया समझा है। तो कह रहे हैं हज़रत सैयद आले रसूल मा रहरवी रदी अल्लाह ताला अन्हु इमाम अहले सुन्नत से मुताल्लिक़ कहते हैं कि एक फ़िक्र अरसा से परेशान किए हुए थी, बिहम्दिल्लाह आज दूर हो गई। क़यामत में जब अल्लाह ताला पूछेगा, ऐ आले रसूल हमारे लिए क्या लाया है, तो मैं अपने मौलवी अहमद रज़ा ख़ां को पेश कर दूंगा। बोलिए सुभान अल्लाह। ये है मुरीद ऐसे कि पीर उन पर नाज करता है, और नाज ऐसा कि दुनिया में भी नाज है, आखिरत में भी नाज है। और रब ताला जब उनसे पूछेगा कि क्या लाया है, तो अपने मुरीद को ये हजरात, ये मशाइखीन, ये आरिफीन, ये अल्लाह के नेक बंदे, ये अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे जिनके लाखों मुरीद है, अपने ख़ास सम ख़ास इन मुरीदों को पेश कर देंगे। तो ये आप समझ लीजिए कि पीर और मुरीद का रिश्ता कैसा होता है। लिहाजा हमें भी चाहिए कि हम लोग भी अपने पीरों की ग़ुलामी सच्चे माना में कबूल करें और उनके बताए हुए रास्ते पर चलें, राह सुलूक इख्तियार करें, तसव्वुफ़ पढ़ें और समझें, फिर आपको पीरी और मुरीदी समझ में आएगी। बहरहाल आला हज़रत से मुताल्लिक़ जो आपके पीर व मुर्शिद ने जो फरमाया था, ये आपको कहाँ लिखा हुआ मिलेगा? बहुत सारी किताबों में है, लेकिन एक हवाला आप वो नोट कर लीजिए। महनामा आला हज़रत का सदसाला उर्स रज़वी नंबर, सफ़ा नंबर 7 और सफ़ा नंबर 27 और सफ़ा नंबर 29 और सफ़ा नंबर 225 और सफ़ा नंबर 265, ये सब में आपको मिल जाएगा। जिल्द नंबर 58 है, शुमारा 11 और 12 है, और जिल्द नंबर वही 59, शुमारा 1, सफ़रुल मुज़फ़्फ़र ता रबीउल आखिर 1440 हिजरी, नवंबर और दिसंबर 2018 ईस्वी, जनवरी 2019 ईस्वी। इसी तरह एक और किताब का नाम है जिसमें ये आपको मिल जाएगा, इरफ़ान मज़हब व मसलक तबा जदीद मा इज़ाफ़ा मुफीद मा इरफ़ान हकीकत, सफ़ा नंबर 59 से लेकर 60 आप पढ़िए। अल्लामा यासीन अख्तर मिसबाही अलैहि रहमा की ये किताब है, जिसको शाये किया है, नाशिर है इसके दारुस्सलाम गंज रोड, लाहौर, पंजाब, लाहौर। तो ये चंद बातें मैंने आप तमामी हजरात के सामने पेश कर दी। ये बात मुझे बड़ी अच्छी लगी कि ये तहक़ीक़ी बात है और ये आपके इल्म में इजाफ़े वाली बात है। आप लोगों ने ये सब बातें ग़ालिबन सुनी होगी तो आपको याद नहीं है, और आपको याद है तो मैंने आपको दोबारा सुना दिया। मुझे लग रहा है कि आपको ज़रूर मज़ा आया होगा और लुत्फ़ आया होगा सुनने में। आपको जो है इससे जो है फ़ायदा भी हुआ होगा, और आप से गुजारिश है कि आप अपना जो है मशवरा और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कैसा लगा आपको? अच्छा लगा? इस तरीके की बातें आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, कि मैंने ऐसे ही ये सारी बातें कह दी, कोई फ़ायदा नहीं हुआ आपको? जो भी आपकी राय है, जो भी आपका मशवरा है, वो आप हमें ज़रूर बताएंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला
آپ کو بھی خوش رکھے، مجھے بھی خوش رکھے، بولنے میں کسی قسم کی خطا ہو گئی ہو رب تعالیٰ مجھے معاف فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔